अस्सलाम वालेकुम। आज के सच के साथ मैं वसीम अब्बासी। सबसे पहले तो आपको पाकिस्तान का जश्न आज़ादी मुबारक हो। ये मुल्क अल्लाह ताला इसको सलामत रखे। ये हमारी पहचान है, ये है तो हम हैं। एक माँ की तरह का होता है, इससे मोहब्बत अपनी ज़ात से मोहब्बत की तरह है, तो वो तो हमेशा कायम रहेगी और रहनी चाहिए। उसके साथ साथ जी आज ख़बरें तीन हैं, और तीन ख़बरें जनाब। एक तो जनरल फैज़ के पीटीआई से रब्तों के हवाले से क्या अभी तक पता चला है तफ्तीश में, ये बात आपसे करेंगे। दूसरा, पासपोर्ट बनवाना है आपने तो उसके लिए खुशखबरी है, और पासपोर्ट अब सहूलत से आप बनवा सकेंगे पाकिस्तान के किसी भी शहर से, इस हवाले से भी बात होगी। और तीसरी ख़बर है जनाब, अरशद नदीम को सबसे बड़ा तोहफ़ा मिल गया है, और अरशद नदीम ने और क्या क्या पाना है, क्या क्या उनके साथ होने जा रहा है, और क्या वो पाकिस्तान के महंगे तरीन एथलीट बनने जा रहे हैं, सबसे अमीर तरीन एथलीट बनने जा रहे हैं, जो कि उनका पूरा हक है। और क्यों हक है ये भी बात होगी। तो जनाब चैनल अगर आपको पसंद आए तो उसको सब्सक्राइब कीजिएगा और फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। सबसे पहले जनाब आते हैं उस ख़बर की तरफ जो कि सबसे बड़ी ख़बर है पाकिस्तान की इस वक्त, और वो ये है जनाब, जनरल फैज़ हमीद की गिरफ़्तारी। कल से उनकी गिरफ़्तारी के बाद से रिपल इफ़ेक्ट्स जारी हैं, और ज़ाहिर है ISPR की प्रेस रिलीज़ में तो उसकी ये कहा गया था कि एक तो उन्होंने टॉप सिटी केस की वजह से गिरफ़्तार किया गया सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पर, दूसरा उन्होंने अपनी रिटायरमेंट के बाद आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जियाँ की, यानी 2 साल तक जो आर्मी अफसर को जो काम नहीं करने चाहिए उन्होंने वो किए हैं, उस पर उनको गिरफ़्तार किया गया। अच्छा, उस हवाले से मैं आपको बताऊँ कि कुछ मज़ीद इन्फॉर्मेशन भी सामने आई। उमर चीमा साहब ने कल इंकशाफ किया था कि पीटीआई सेक्रेटेरिएट में छापे से उनकी गिरफ़्तारी का ताल्लुक़ है, और उस दौरान कुछ ऐसे सबूत उनके हाथ में आए जिससे पता चलता है कि वो पीटीआई से रब्ते में। मैं आज आपको बताऊंगा कि कुछ मेरी इन्फॉर्मेशन भी हैं जिसके मुताबिक ना सिर्फ ये कि वो पीटीआई से रब्ते में थे, लेकिन पीटीआई के ख़ास रहनुमा से ख़ास तौर पर वो रब्ते में थे, और वो रहनुमा यानी रऊफ़ हसन, उनके हवाले से शवाहिद मिले हैं जो इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं या जो इदारे हैं उनको। और उसमें जो उनके फ़ोन पे रब्ते होते थे या जिस तरीके से भी कम्युनिकेशन स्ट्रेटजी थी जो पीटीआई की, उसकी डिज़ाइनिंग में उनका बड़ा हाथ था कि जी किस वक्त क्या चीज़ करनी है, क्या चीज़ नर्व्स को अटैक करती है, क्या चीज़ बयानिया बनाने में हेल्प कर सकती है, कैसे आप कम्युनिकेट करें आपस में, कौन से डिवाइसेस यूज़ करें, दूसरी साइड पे क्या क्या आपके साथ क्या क्या हो सकता है। तो उस हिसाब से तो बेसिकली एक बड़ी स्ट्रेटिजिक पोजीशन थी जनरल फैज़ की पीटीआई की स्ट्रेटजी डिज़ाइनिंग में, अकॉर्डिंग टू सम इनिशियल इन्वेस्टिगेशंस। तो इस वजह से भी उनको पकड़ा गया कि वो बड़ी मावनत दे रहे थे। जेल में पैगामात तो उनके ज़रिए पहुँचे इमरान खान साहब तक, और उन्होंने मुख्तलिफ़ ज़रियों से पहुँचवाए, और पीटीआई के की लीडरशिप से वो राब्ते में थे। कुछ स्ट्रेटजीज़ बताते थे, ख़ास तौर पे जो मफरूर रहनुमा हैं कि वो कहाँ चले जाएं, क्या करें, कैसे रडार से बाहर रहें। तो ये बड़ी एक सेटबैक है पीटीआई के लिए, बहुत बड़ा सेटबैक है जनरल फैज़ की गिरफ़्तारी। और उसके बाद अब मार्केट में ख़बरें हैं कि जी मज़ीद गिरफ़्तारियाँ भी हो सकती हैं, उनके जो सबॉर्डिनेट्स हैं उनके नाम लिए जा रहे हैं कि जी उनकी गिरफ़्तारियाँ हो सकती हैं। और कल जनरल बाजवा साहब के हवाले से ख्वाजा आसिफ ने बात करके सबको हैरान किया कि जनरल बाजवा साहब मौजूदा आर्मी चीफ़ की तैनाती नहीं चाहते थे, ना जनरल फैज़ की, कुछ अर्सा जनरल फैज़ की चाहते रहे थे, लेकिन ना जनरल फैज़ की चाहते थे, ना मौजूदा आर्मी चीफ़ की, कुछ और नाम चाहते थे। तो क्या ख्वाजा आसिफ साहब ये भी चाहते हैं कि जनरल बाजवा साहब के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए, जो जिसके इम्कानात बहुत कम हैं, मगर बाकी जो इस वक्त जो है वो बाकी इदारों में भी एक थरथली सी मची हुई है वो, और हर तरफ ये चहमगोइयाँ हो रही हैं कि अगला निशाना कौन होगा। लेकिन बात यह है कि ये पीटीआई के लिए बहुत बड़ा स्ट्रेटिजिक सेटबैक है जनरल फैज़ की गिरफ़्तारी और उनका कोर्ट मार्शल। उसकी वजह से कम्युनिकेशन लाइन में एक बहुत बड़ा तात्तुल आ गया, और उसकी वजह से ये अब स्ट्रेटजी डिवाइस करना और आने वाले दिनों में पीटीआई कैसे इससे सेटबैक से बाहर निकल सकेगी, इमरान खान साहब की टोन क्या होगी, बातचीत क्या वो मुज़ाकरात शुरू करेंगे। अपोजिशन के क़यादत की मीटिंग हुई है कल डिनर पे, और उसमें मौलाना फजलुर रहमान साहब को बनाया जा रहा है कि जी वो आप क़यादत संभालें। महमूद खान सिकज़ई भी हैं, बाकी भी लोग हैं, लेकिन अभी तक अपोजिशन कामयाब नहीं हुई और ना ही कोई तारीख़ तय की गई, लेकिन ये कहा गया कि जल्दी अलायंस को बनाया जाए। अब इमरान खान साहब की क्या स्ट्रेटजी होगी पोस्ट जनरल फैज़ तहवील और अरेस्ट, तो ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान होगा। बहरहाल ये एक बड़ी ख़बर थी कि जी उनके जो राब्ते हैं वो पीटीआई के साथ थे, और उन राब्तों की वजह से भी वो जिस मुश्किल का शिकार हैं वो उस वजह से ज़्यादा मुश्किल में आए। पहले टॉप सिटी से केस तो बहुत अच्छे से चल रहा था, वो आपको कल मैं बता चुका हूँ कि टॉप सिटी केस क्या था कि कमर मुईज़ जो टॉप सिटी के मालिक हैं उनको जनरल फैज़ ने अपने ओहदे का इस्तेमाल करते हुए
پکڑا, ان کے گھر سے ریڈ کیا, ان کو حبس بیجا میں رکھا, ان پہ تشدد کیا اور ان سے 400 تولے سونا تھا, بائی دا وے 400 کلو نہیں, میرے منہ سے نکل گیا, 400 تولے سونا ان کے گھر سے اٹھایا, ان کی باقی چیزیں بھی اٹھائیں اور تشدد بھی کیا فیملی پہ. اس کا کیس ہے, لیکن وہ اور سپریم کورٹ میں چلے گئے تھے قمر مویز جب حالات اچھے ہوئے اور انہوں نے کہا کہ ان کے خلاف کارروائی کی جائے. سپریم کورٹ نے محکمہ دفاع کو کہا تھا اور وہ کارروائی ہوئی, لیکن صاف ظاہر ہے پریس ریلیز میں بھی ایس پی آر کی کہ بعد میں جو انہوں نے کام کیے پوسٹ ریٹائرمنٹ ان کی بھی وجہ بنی. تو وہ کام کیا تھے, ان کا تعلق پی ٹی آئی سے تھا. یہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا. دوسری خبر جی, اچھی خبر ہے پاکستانیوں کے لیے. ویزا کے حوالے سے تو ایک خبر آئی ہے کہ حکومت نے آج 126 مزید ممالک کے لیے ویزا پاکستان کا فری کیا ہے, اور مقصد یہ ہے کہ پاکستان کی ری برانڈنگ کی جائے اور فوراً ممالک کے جو رہائشی ہیں, خاص طور پہ سعودی عرب کے, خلیج کے, باقی جو یورپین ممالک ہیں, ان کو پاکستان کا امیج دکھایا جائے, ان کو فری پاکستان لایا جائے اور کہا جائے کہ پاکستان کو اپنی آنکھوں سے دیکھیں کہ یہ جنگل نہیں ہے, یہ ڈیزرٹ نہیں ہے, یہ خوبصورت ایک کشور حسین ہے جس میں پہاڑ ہیں, جس میں ندیاں ہیں, جس میں دریا ہیں, جس میں خوبصورت نظارے ہیں, جس میں صحرا بھی ہیں. یہ سب کچھ اس ملک میں ہے. اگر آپ آئیں گے تو دیکھیں گے. تو یہ تو ہے ہی ہے, لیکن پاسپورٹ جو پاکستان کے لوگ پاسپورٹ بنوانا چاہتے تھے ان کے لیے ایک اچھی خبر ہے, اور وہ بہت ضروری خبر ہے. آپ کو پتہ ہے بیک لاگ ابھی بھی چل رہا ہے پاسپورٹ آفس میں, اور کتنے عرصے سے پاکستانی پاسپورٹ بنانے میں مشکلات کا سامنا کر رہے تھے. تو حکومت نے ایک پاسپورٹ رولز میں ترمیم لانے کا فیصلہ کیا ہے, اور اس ترمیم کے تحت اب پاکستان کے ہر شہری ہر شہر میں ہی, بجائے اس کے کہ مری والے لوگ اب پنڈی میں آ کے پاسپورٹ بنواتے تھے, کسی اور علاقے کے لوگ کسی اور علاقے میں بناتے تھے, بہت سارے لوگ اسلام آباد سے بنواتے تھے کہ یار یہاں سہولت ہے, آرام سے بن جائے گا, باقی علاقوں میں تو خاری ہے بہت لمبی لمبی. اب حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ ترمیم کریں گے, اور اس میں ہر شہر میں پاکستان کے شہری اب پاسپورٹ کسی بھی شہر سے بنوا سکیں گے. جس طرح کہ نادرا کا شناختی کارڈ آپ جاتے ہیں سہولت مرکز نادرا کے سینٹر میں, اور فوراً آپ کا وہ پروسیس ہوتا ہے, ٹوکن ملتا ہے, وہیں پہ آپ درخواست دیتے ہیں, فیس جمع کراتے ہیں اور واپس آ جاتے ہیں. اب حکومت کا کہنا ہے کہ ملک میں قومی بینک کی کسی بھی شاخ میں, جیسے نیشنل بینک کی کسی بھی برانچ میں آپ پاسپورٹ فیس جمع کروائیں, اس کے بعد آپ کسی بھی شہر سے آپ بنوا سکیں. اور یہ سہولت بہت عرصے سے لانگ ڈیو تھی, گھر بیٹھے بھی درخواست دے کے آپ کو پاسپورٹ ملنا چاہیے, وہ اب حکومت نے ترمیم کی ہے, اور ہر شہر میں ہر شہری کو پاسپورٹ ملا کرے گا. یہ اچھی خبر ہے, خوشخبری تھی, تو میں نے کہا آپ کو اس سے بتاؤں. اب آتے ہیں جی ارشد نعیم, قومی ہیرو, فخر پاکستان, ماشاءاللہ نام لے کے مزہ آ جاتا ہے ان کا. انہوں نے جو پاکستان کا سر فخر سے بلند کیا, یقین کیجئے کہ جتنی ان کی تعریفیں اور جتنے ان کے انعامات مل رہے ہیں وہ اس سے زیادہ کے مستحق ہیں. ابھی پاکستان کو اندازہ نہیں کہ ان کی وجہ سے پاکستان کو کیا کیا فائدے ہوئے ہیں. پاکستان اس وقت دنیا کے میپ پہ اوپر گیا ہے کسی پازیٹیو ریزن کی وجہ سے. آپ اولمپک فیڈریشن کو دیکھ لیں, دنیا کی بڑی بڑی پیرس اولمپکس کے اکاؤنٹ کو دیکھ لیں, انڈیا کے اخبارات کو دیکھ لیں, گلوبل میڈیا کو دیکھ لیں, اس میں ارشد ندیم نے پاکستان کو میپ میں پازیٹیولی وہ اجاگر کیا ہے گولڈ میڈل لے کے. تو اب آج ان کو جو تحفہ ملا ہے, میرے خیال میں سب سے اچھا تحفہ ان کو یہ ملا. سب سے کریٹو کسی کا آئیڈیا تھا, اور بہت اچھا آئیڈیا تھا. انہوں نے جو پھینکا تھا اپنا جیولن, وہ جناب 92.97 یعنی کہ 92.97 پہ پھینکا تھا. اس نام کی جناب ان کو نمبر پلیٹ الاٹ کر دی گئی ہے. اس میں لکھا ہوا ہے پنجاب اور پھر پاکستان, اور لکھا ہوا ہے 9297. یہ جناب ان کو نمبر پلیٹ ان کی گاڑی کے لیے الاٹ کی گئی ہے. مریم نواز کی آج ان سے ملاقات ہوئی ہے, سی ایم پنجاب کی, اور انہیں 10 کروڑ روپے بھی دیے, ان کو ہونڈا سوک گاڑی بھی دی, ان کی حوصلہ افزائی بھی کی, اور ان کو یہ نمبر پلیٹ کا جو تحفہ دیا یہ ان کا سب سے بڑا تحفہ. یہ آپ کو پتہ ہے کروڑوں میں بکتی ہے جو پرسنلائز نمبر پلیٹ ہوتی ہے, جس میں پوائنٹ بھی لگا ہوا ہے, اشاریہ بھی ہے. لیکن یہ پورے پاکستان میں جہاں جائیں گے ارشد ندیم فخر کے ساتھ ان کی گاڑی آئے گی, سب لوگ سلوٹ ماریں گے کہ یہ وہ پاکستان کا فرزند ہے جس نے 92.97 تک تھرو کی. میں آپ کو بتاؤں یہ لفظ 92 میٹر اتنے دور ہے کہ یہ دنیا کے صرف چند ایتھلیٹس پوری زندگی میں کر سکیں. اولمپک کی 100 سالہ تاریخ میں کبھی بھی یہ کوئی ایتھلیٹ 92 میٹر کیا 90 میٹر تک نہیں پھینک سکا. تو اس مرد کلندر نے جناب 92.97 تک تھرو کی. وہ جناب پرائم منسٹر ہاؤس بھی آ رہے ہیں, ابھی جب تک آپ دیکھ رہے ہوں گے پرائم منسٹر آفس میں تقریب ہے, وہاں بھی بڑا انعام ہے, اور پاکستان کے عوام کے ساتھ وہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں نیشنل ڈے, پاکستان ڈے, اور اس میں وہ افنین پارک میں بھی جلوہ گر ہوں گے, اور پاکستان کے لوگ ان کو خراج تحسین پیش کریں گے. ان کو جناب یہ تحفہ ملا. آج ایک ویڈیو چلی ان کے گھر کی, ان کی ایک سوسائٹی میں, ہمارے دوست ہیں عمر چیمہ, انہوں نے پہلے دن ہی کہا تھا کہ انہوں نے ایک سوسائٹی میں گھر بنایا ہے, ابھی شفٹ نہیں ہوئے ظاہر اپنے ماں باپ کے بھائی گھر میں, جہاں پہ خالص دودھ بھی ملتا ہے. ان کو بھینس کا تحفہ بھی ان کے سسر نے دیا تھا, تو وہ اپنے اٹیچ ہیں اس گھر سے, لیکن بنا لی. اور اب انشاءاللہ ہمارا یہ فرزند جو ہے وہ
जिस शहर में चाहेगा घर बनाएगा, जिस शहर में रहेगा, वो पाकिस्तान के अमीर तरीन एथलीट बनने जा रहे हैं। इस वक्त कंपनियां लाइन लगा के खड़ी हैं कि वो इंडोर्समेंट दें उनको, यानी कि सिर्फ हुकूमतें नहीं हैं और पंजाब हुकूमत ही नहीं है, बाकी सिंध की हुकूमत ने भी दिया, सरहद हुकूमत ने उनके लिए, यानी KPK की जो हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा की, उसने अभी तक उनके लिए कोई बड़ा इनाम अनाउंस नहीं किया। मैं देख रहा था कि प्राइवेट बिजनेसमैन ने जाके चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा को कोई 1 करोड़ रुपए दिए कि आप दे दें, मेरी तरफ से नहीं, आपकी तरफ से चला जाए, तो क्योंकि कौमी ख़जाने की आप बचत करें। लेकिन खैर उनको इनामात ना सिर्फ सरकारी बल्कि प्राइवेट कंपनीज़ दे रही हैं धड़ाधड़। गो का उन्होंने गो वाले जो पेट्रोल वाले हैं जिनको ख़रीद लिया सऊदी अरामको ने, उन्होंने उनको एक गाड़ी भी दी और लाइफ टाइम पेट्रोल भी फ्री दिया। जनाब उनके तोहफ़ों की एक लंबी लिस्ट है। उनको सुसर ने भैंस दी, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने आपको पता ही है 10 करोड़ रुपया दिया, 5 करोड़ सिंध गवर्नमेंट ने दिया। हर बड़ी कंपनी उनको इनामात दे रही है और बाद में यही एक ब्रांड बनेंगे और ब्रांड ऐसा जो जिस कंपनी के साथ जुड़ेगा उसको फ़ायदा होगा। इसलिए यूफोन तो पहले ही उनके साथ है, बाकी कंपनियां भी लाइन अप करी हैं। तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान के महंगे तरीन, पाकिस्तान के अमीर तरीन एथलीट बनने जा रहे हैं और ये भी हम सब के लिए फ़ख्र की और ख़ुशी की बात है। इससे बेहतरी ये निकलेगी कि ना सिर्फ वो मज़ेदार हो जाएंगे और उनकी ज़िंदगी मज़ेदार हो जाएगी, पाकिस्तान में और लोगों को एथलीट बनने का शौक़ होगा और बच्चों को शौक़ होगा कि यार हमने भी अरशद नदीम बनना है, जितना आइकॉनिक फिगर वो बने, और उससे ये होगा कि पाकिस्तान को और गोल्ड मेडल मिलेंगे और इज़्ज़त मिलेगी। तो ये सब के लिए विन विन है, जितना इसको सेलिब्रेट करें कम है। यौम पाकिस्तान पे इससे अच्छा तोहफ़ा नहीं हो सकता था। तो अरशद नदीम को भी मुबारक, आपको भी मुबारक, हम सबको मुबारक और पाकिस्तान को मुबारक। आपको एक बार फिर जश्न आज़ादी मुबारक और अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।